अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। ख़बरें इतनी हैं कि बंदा बताता बताता थक जाता है। इस मुल्क के पाकिस्तान में ना ख़बरें ख़त्म होती हैं ना परेशानियां ख़त्म होती हैं। आए रोज़ ये इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट कुछ ना कुछ नया लिए रखती है, कुछ ना कुछ नया किए रखती है, जिससे ये सुर्खियों में रहती है। अब आप कल इमरान खान साहब का एक ट्वीट है, मैं उससे स्टार्ट करूँगा। इमरान खान साहब अपने ट्वीट में कहते हैं कि गुजरांवाला में कल हमारी हकीकी आज़ादी की तहरीक के हालिया मरहले का आखिरी इज्तिमा होगा। इस जलसे में मैं अपने अहम तरीन अगले मरहले का ऐलान करूंगा। इम्पोर्टेड सरकार प्लस उसके सरप्रस्त इस वक्त सब बौखलाहट का शिकार हैं कि पीटीआई अभी भी अपने कारकुन, जो पीटीआई के कारकुन हैं, उनके साथ निहायत साबित कदमी से खड़े हैं और ये मायूस हो चुके हैं और ये मायूस होकर -1 की जानब बढ़ रहे हैं। प्यारे पाकिस्तानियों, जैसा कि आप जानते हैं कि इमरान खान साहब ने कल एक इंटरव्यू भी दिया और आज उनका गुजरांवाला में एक जलसा भी है। बात अब ये करना है कि कितने इंटरव्यूज और होंगे, कितने जलसे और होंगे, कितनी बातें हम आपसे और करेंगे, आखिर कब ये निज़ाम बेहतर होगा। अब उनके इंटरव्यू की अगर आप मिसाल लेना चाहें तो मैं एक दो बातें उनके इंटरव्यू की जो उन्होंने समी इब्राहिम को की है वो करूँगा। उसके बाद मैं आपसे एक पॉइंट पे आऊँगा और एक बड़ी दिलचस्प कहानी मैं आज आपको सुनाऊँगा। आखिर तक जमे रहिए। मैं उम्मीद करता हूँ आज के इस व्लॉग में आप आर या पार की सियासत को समझने में कामयाब हो जाएंगे। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि जनाब, जिस तरह कौम बाहर निकली, ये जो समी इब्राहिम साहब को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है, जिस तरह कौम बाहर निकली है ये खौफ में है। अदालती फैसले के बाद अब इन्होंने समझा कि मैं नाअहल होने जा रहा हूं, तो इसके बाद आम इंतखाबात का ऐलान कर देंगे। तो शर्मिंदगी से बचने के लिए ज़िमनी इंतखाबात को मुलतवी किया गया। इसके साथ साथ इमरान खान साहब के बारे में कुछ बहुत ज़्यादा लोग कहा करते थे खान साहब जेल जाने से डरते हैं, खान साहब कमज़ोर हैं, खान साहब बुज़दिल हैं। तो ये उनके लिए खान साहब ने बोला है जेल जाने के लिए तैयार हूँ, बैग तैयार कर रखा है, लेकिन मेरी गिरफ्तारी के बाद जो कुछ होगा उसका जिम्मेदार मैं नहीं हूँगा। ये क्लियर कट सी बात है, ये इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट को सुनाई जा रही है कि जनाब मुझे गिरफ्तार आप कर सकते हैं तो 100 बिस्मिल्लाह आके करें, उसके बाद जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, क्योंकि आपके ऊपर अवाम को एतमाद नहीं है, क्योंकि अवाम आपको पसंद नहीं करती, क्योंकि अवाम के दिलों में आपके लिए जगह मौजूद नहीं है, इसलिए आप अवाम को क्या बताएंगे और इस अवाम के ठाठे मारते हुए समंदर को कैसे कंट्रोल करेंगे। मैं मजीद कंटिन्यू करूंगा। खान साहब का उस इंटरव्यू में ये भी कहना था कि सिंध के लोग सबसे ज्यादा तकलीफ में हैं और वो इनकलाब के लिए तैयार हैं ताकि इस जरदारी माफिया से उनकी जान छुड़ाई जा सके। अब इस बयान के बाद हुकूमत सिंध को जो परेशानी लाहक हो चुकी है, वो ये बात सोचने पर मजबूर हो गई है कि जिस तरह पंजाब में तख्ता पलटा गया, जो अनबिलीवेबल था, पीएमएलएन से लेना, केपीके में मौलाना फजलुर रहमान और जमात इस्लामी को पलटना, बलूचिस्तान में अपोजिशन लीडर बनना, सिंध में अपोजिशन जो लीडर बन गए हैं वो वक्त दूर नहीं जब वो सिंध की गवर्नमेंट में भी आ जाएंगे। तो गवर्नमेंट या तो काम करे या घर जाने के लिए तैयार हो जाए। इसके साथ साथ मैं आपसे बात करूंगा जो चौधरी शुजात हैं उन पे, उसके बाद फवाद चौधरी साहब पे। सुनने में ये आ रहा है कि चौधरी शुजात जो हैं उनकी जो पार्टी के लोग हैं उनसे राब्ते में हैं और पंजाब गवर्नमेंट गिराई जा रही है। जैसा कि मैंने आपको पिछले 5-6 वीडियोस में कॉन्टिन्यूसली कहता आ रहा हूं कि अगर पंजाब गवर्नमेंट को कोई गिरा सकता है तो ये काफ लीग खुद गिराएगी, इसके अलावा कोई भी इस गवर्नमेंट को नहीं गिरा सकता। और मैं ये बात आज भी कह रहा हूं और ये मैं बात कल भी कहूंगा और अब मैं बार बार कहूंगा, अगर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो पीटीआई की गवर्नमेंट है, अगर वो डिस्टेबलाइज होती है और लीगल वे से एक जरिया बनाया जाता है नवाज शरीफ के आने के लिए और गवर्नमेंट पीएमएलएन को ट्रांसफर करनी है, तो आप ये बात रख लें अपने पास लिख कर कि देयर इज नो अदर वे अपार्ट फ्रॉम चौधरी परवेज इलाही। अगर परवेज इलाही साहब किसी तरह या किसी मजबूरी में, परेशानी में, प्रेशर में ये काम करेंगे
तक गवर्नमेंट डिस्टेबलाइज होगी. अपार्ट फ्रॉम दैट देयर इज नो अदर वे. Then I will also continue and I will enlighten you guys कि इनके जवाब में जब फवाद चौधरी साहब भी मैदान में उतरे हैं, उन्होंने कहा ठीक, मैं उनका वर्ड टू वर्ड कोट कर दूं कि पंजाब हुकूमत से पहले हम वफाकी हुकूमत को तब्दील करने में कामयाब हो जाएंगे. इधर पंजाब हुकूमत में आपने बदमाशियां शुरू की, प्रेशराइज करना शुरू किया, उधर हम पूरा लाओ लश्कर लेकर जत्था लेकर पहुंच जाएंगे हम इस्लामाबाद में. हम पूरी आवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर अपने साथ लेंगे, आवाम को कॉन्फिडेंस में हम लेंगे और हम आगे आपको घर भेज देंगे. ये परवेज़ इलाही साहब के लिए भी पैगाम था, ये शुजात साहब के लिए भी पैगाम था और ये पीडीएम के लिए भी पैगाम था. फवाद चौधरी साहब इस वक्त काफ़ी बोल्ड सामने आ रहे हैं. माजी में उनका जो भी किरदार रहा, माजी में आप उनको जो भी कहें, उनकी एफिलिएशन जिसके साथ भी थी, बट फॉर नाउ, फॉर फ्यूचर इट लुक्स कि वो परमानेंट ही पीटीआई की पार्टी का हिस्सा बन चुके हैं. पीटीआई फैमिली में उन्होंने अपनी जगह बना लिया है और अब उस पॉइंट पर पहुंच गए जहां वो इमरान खान साहब का साथ किसी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे. इतने बयानात कोई तब ही देता है जब वो अपनी पीछे की कश्तियां और आगे खाई देखकर और पीछे की कश्तियां देखकर जला दे और उसके पास कोई और ऑप्शन ना बचे. ये तो थी कुछ डेवलपमेंट्स जो मैंने आपसे की, लेकिन अब मैं एक आम पाकिस्तानी से मुखातिब होना चाहता हूँ. आज के इस जलसे में इमरान खान साहब जो भी लाएमल इख्तियार करें, आज के इस जलसे में चाहे बराह रास्त नशरियात काटी क्यों न जाए, आज के इस जलसे में इमरान खान साहब अपने बारे में या अपने आए लाएमल के बारे में जो भी कहें, अब एक आम पाकिस्तानी क्या इस पे सोचता है, मैं उस पे बात करना चाहूँगा. पिछले कुछ महीनों से सियासत ने इतनी शिद्दत पकड़ी कि एक एक घर में 3-3 पॉलिटिकल विंग नजर आए. मैं आम आवाम से सवाल करना चाहता हूं कि क्या ये आखिरी मौका जो आम आवाम को पीटीआई के प्लेटफॉर्म से मिल रहा है, क्या आम आवाम इसका इस्तेमाल करेगी? क्या ये आम आवाम इमरान खान के झंडे के नीचे खड़ी होगी? और ये मेरा नहीं ख्याल इसके बाद कोई आने वाली 10, 15 या 20 सालों में कोई ऐसी रेवोल्यूशन आएगी. मैंने ज़िंदगी को जो चंद दहाइयाँ गुजारी हैं, इन चंद दहाइयों के अंदर जो मैंने देखा और मैंने सुना, मैंने इतने बड़े लेवल पर रेवोल्यूशन आज तक नहीं देखी ना सुनी. और मुझे नहीं लगता, लेट्स से अगर इमरान खान साहब को आप तख्तेदार पर लटका दें, फांसी दे दें, आप उसके साथ जो मर्जी सलूक कर लें, उसके बाद क्या? वो शेर है ना, कर लूंगा मालो ज़र जमा, उसके बाद क्या? भाईजान आपने इसको पकड़ लिया, बंद कर दिया, अब अवाम जाग गई है मेरी जान. देयर इज नो वे ऑफ रिटर्न. अवाम ने भी अपनी कश्तियां जला दी हैं. अवाम के पास कोई ऑप्शन मौजूद नहीं रही. एक मिडिल क्लास फैमिली अब स्ट्रगल कर रही है. एक मिडिल क्लास फैमिली जो आज से 4-5 माह पहले शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करके गुजारा कर रही थी, अब वो ही मिडिल क्लास फैमिली सरवाइव करने की जंग लड़ रही है. मुल्क पाकिस्तान आधे से ज्यादा डूब चुका है. 400 से ऊपर घी हो गया. जो आटा 55 रुपए किलो था, आज वो 110 रुपए किलो हो गया है. वो जो नाम नहाद जो जर्नलिस्ट हैं, जो गंदे घटिया लिफाफा जर्नलिस्ट हैं, जिनकी जेबों में लिफाफे डाले जाते हैं, जिनके मुंह में लिफाफे ठोंसे जाते हैं, वो कहाँ हैं? जो आए रोज माइक पकड़कर अवाम के अंदर आ जाते थे, आए रोज माइक पकड़कर पूछते थे कहाँ है तब्दीली? तब्दीली नजर आ रही है क्या? तब्दीली आपको नजर आ रही है? वो कहाँ है? वो अपने टॉक शोज पर ये बातें क्यों नहीं करते? जहां वो इतना क्रिटिसाइज इस गवर्नमेंट को कर रहे थे, वो अब इतना क्रिटिसाइज ऑल पार्टीज पीडीएम को क्यों नहीं करते? उनके मुंह में ऐसी कौन सी चीज ठोंसी गई है कि उनके मुंह से अल्फाज नहीं निकलते? आज जो शख्स भी हुकूमत पाकिस्तान का नैरेटिव बयान करता है कि उसको सुनना पसंद नहीं करता, मैं हुकूमत पाकिस्तान में पीडीएम की बात कर रहा हूं. मैं पीडीएम के अंदर मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात कर रहा हूं. मैं पीडीएम के अंदर पीएमएलएन की बात कर रहा हूं. मैं पीडीएम के अंदर पीपल्स पार्टी की बात कर रहा हूं. मैं पीडीएम के अंदर हर उस जमात की बात कर रहा हूं जिसने इमरान खान को डॉज किया,
جس نے اس رجیم چینج آپریشن کا حصہ بنا، آج عوام میں آ کر تو دیکھیں، آج عوام میں بیٹھ کر تو دیکھیں، آج عوام کے سامنے آ کر تو دیکھیں، آپ کو عوام بتائے۔ کل تک جو آپ لوگ دعوے کرتے تھے عمران خان صاحب کے بارے میں کہ عوام میں آئیں، عوام آپ کا انڈے اور ٹماٹروں سے استقبال کرے گی، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ عوام میں آ کر تو دیکھیں، آپ 10 آورز 24 آورز کے نوٹس پر جلسہ کر کے تو دیکھیں، آپ لاکھوں کا مجمع لا کر تو دیکھیں، باتیں کرتے ہیں آپ نے اس ملک کی ستیہ ناش کر دی ہے، آپ نے ہر اس پاکستانی کا گلا گھونٹ دیا ہے جو پاکستانی عزت سے سفید لباس میں بیٹھا ہوا تھا، جو سفید پوش پاکستانی کسی کے آگے ہاتھ نہیں کرتے تھے، آج وہ ہاتھ پلانے پر مجبور ہے۔ آپ لوگوں کے لیے یہ تماشا ہے، یہ گورنمنٹ میں آنے کا مقصد آپ لوگوں کا صرف اور صرف اپنے کیسز بند کرنا ہے۔ اس سے زیادہ اگر آپ کا عوام سے پیار ہوتا، آپ کا عوام کے لیے خیال ہوتا، تو آج عوام اتنا ذلیل ہوتی، آج مہنگائی کی شرح 45 اور 46% پر جا کر لگتی۔ اگر آپ کو عوام سے اتنا پیار ہوتا، جس تبدیلی سرکار کو آپ نے گھر بیچا اس بیس پر، جس تبدیلی سرکار کو آپ نے حکومت سے چلتا کیا اس بیس پر کہ وہ پرفارم نہیں کر رہی تھی، اور آپ نے کیا اکھاڑ لیا۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ جو میں باتیں کر رہا ہوں اس کے کانسیکوینسز مجھے بھگتنا ہوں گے، اور انشاءاللہ آئی ایم ریڈی فار اٹ۔ لیکن اگر میری اس بات کرنے سے کسی کے دل میں یہ بات جا رہی ہے، کسی کے دماغ میں یہ بات جا رہی ہے، forget about جیالے متوالے یوتھ، یہ it's upper than that, there is a upper cause for that۔ ہر چیز کا ایک کاز ہوتا ہے، ہر چیز کی ایک پرائس ہوتی ہے۔ میرے پاکستانیوں، اگر آپ نے اس ملک پاکستان کے لیے اگر کچھ کرنا ہے تو یہ اب کرنے کا ٹائم ہے۔ سوائے پچھتاوے کے مستقبل میں میری نسلوں کو سنانے کے لیے میرے پاس کچھ نہیں ہوگا اگر آج میں نے اور آپ نے کچھ نہ کیا۔ ہم اپنے بچوں کو کیا کہانیاں سنائیں گے کہ اس ملک کو تباہ کرنے میں ہم بھی ذمہ دار ہیں؟ جب اس ملک کو ہماری سب سے زیادہ ضرورت تھی، ہم نے اس ملک کو کمر دکھا دی، اور آج ہم باتیں کر رہے ہیں۔ اس ملک پاکستان نے ہمیں آزادی کی سانسیں دیں، اس ملک پاکستان کا ہم پر قرض ہے۔ یہ جو چور، لٹیرے، کرپٹ سیاستدان ہمارے سروں پر بیٹھ کر راج کرتے ہیں، یہ جو چور، لٹیرے، کرپٹ بیوروکریٹس ہمیں ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، آج وقت ہے ان کو جواب دینے کا۔ میں یہ قطعاً نہیں کہتا کہ سارے کرپٹ ہیں۔ اس ملک پاکستان میں بہت بہت اعلیٰ افسران آئے ہیں، اس ملک پاکستان میں بہت بہت ایماندار لیڈر آئے ہیں، لیکن ہم نے ان کی قدر نہیں کی۔ میں آج آپ سے سوال کرتا ہوں، اگر آج آپ لوگ چپ رہے اور اگر آج آپ لوگوں نے بات نہ کی تو انتظار کریے ان لمحوں کا جو پوری دنیا میں مسلم امہ کے ساتھ ہو رہا ہے۔ فلسطین میں کیا ہوا، کچھ ڈھکا چھپا نہیں۔ برما میں کیا ہوا، کچھ ڈھکا چھپا نہیں۔ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، کچھ ڈھکا چھپا نہیں۔ ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے، کچھ ڈھکا چھپا نہیں۔ ایران کے ساتھ کیا کیا گیا، کچھ ڈھکا چھپا نہیں۔ شام کے اندر کیا ہوا سب کو معلوم ہے۔ لیبیا کے اندر کیا ظلم کیے گئے سب کو معلوم ہے۔ تو پاکستان بھی ان میں سے، اگر اللہ نہ کرے، خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، اللہ نہ کرے اگر کل کو پاکستان کے ساتھ ایسا ہو، تو امیجن کرو ہمارے بچوں کے اوپر باہر کے لوگ حکمرانی کر رہے ہوں، ہمارے ملک کا دیوالیہ نکل جائے۔ ابھی کچھ بے غیرت لوگوں نے، کچھ گھٹیا لوگوں نے، کچھ درندہ صفت لوگوں نے سیلاب زدگان میں جا کے ان کی ماں و بہنوں کے ساتھ راشن کے بدلے میں زیادتی کی کوشش کی۔ لعنت بے شمار ان کی کردار پر، لعنت بے شمار ان کی پیدائش پر، لعنت بے شمار ہر اس شخص پر جس نے اس ملک کے لیے برا سوچا، لعنت بے شمار ہر اس انسان پر جس نے اس ملک کے خلاف منفی پروپیگنڈا شروع کیا، لعنت بے شمار ہر اس آدمی پر، ہر اس بیوروکریٹ پر، ہر اس ٹیکنوکریٹ پر جس نے اس ملک کو بیچا، جس نے اس ملک کے لیے منفی پروپیگنڈا کیا۔ لعنت بے شمار خدا کا قہر نازل ہو اس سیاستدان پر جس نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا۔ اللہ حامی و ناصر ہو ہر اس شخص کا، ہر اس انسان کا جس نے اس ملک کے لیے اچھا سوچا ہو۔ اگر میری اس بات پہ آپ نے کوئی ایکشن لینا ہے سو بی اٹ۔ میرا قصور صرف اتنا ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اس ملک پاکستان کے لیے اچھا سوچے، اللہ اس کا حامی و ناصر ہو۔ جو اس ملک پاکستان کے لیے برا سوچے، اللہ اس کو غارت کرے۔
جو شخص اس ملک پاکستان کی جڑوں میں بیٹھ کر منظور پشتین جیسے لوگ اور محسن داوڑ جیسے بے غیرت لوگ جو اس ملک کا کھاتے ہیں، اس ملک کا پیتے ہیں، اس ملک میں رہتے ہیں اور اسی ملک کے خلاف بکواس کرتے ہیں، لعنت بے شمار ہر اس شخص کے اوپر جو ان کو ساتھ دیتا ہے، لعنت بے شمار ہر اس جرنلزم کے اوپر، ہر اس سیاسی کے اوپر، ہر اس صحافی کے اوپر جو اس ملک کے اوپر سیاست کر رہا ہے۔ اس ملک کو سب سے زیادہ اب ضرورت ہے آپ لوگوں کی، اور اگر آپ مفاہمت کی خاطر مجبوراً چینل بند ہونے کی خاطر آپ کے پاس بڑے پلیٹ فارمز ہیں، میرا 2-3 لاکھ کا پلیٹ فارم کہاں تک جائے گا؟ ہم سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جتنا بھی زور لگا لیں کہاں تک جائیں گے؟ جب تک نیشنل میڈیا اس کو انکرج نہیں کرے گا ہم کچھ نہیں اس کے بغیر۔ یہ نیشنل میڈیا کو پتہ ہے آپ اپنی بولیاں لگوا رہے ہیں جناب، یاد رکھیے اس دن سے جب عوام ہوگی اور آپ کے گریبان ہوں گے۔ میں درخواست کرتا ہوں ہر اپنے ادارے سے کہ اس وقت ملک پاکستان کو ایک سٹیبلائز گورنمنٹ کی ضرورت ہے۔ یہ ملک پاکستان اگر کسی کو اکانومی کا پتہ ہے، اگر کسی کو فیکٹس اینڈ فیگرز کا پتہ ہے تو شرم آنی چاہیے۔ اگر آپ کو پتہ ہے تو ہم ابھی اس ملک کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے۔ اس ملک کے حالات اس وقت ایسے ہیں کہ ہم دیوالیہ کے قریب تر پہنچے ہوئے ہیں۔ بکواسات ایک جگہ رکھ دیں، اپنی ہر پارٹی سے ایفیلیشن پرے رکھ دیں۔ اب بتائیں ہم اس ملک کے لیے بھی کیا کر سکتے ہیں؟ اس ملک کو جب ہماری سب سے زیادہ ضرورت ہے، اس ملک کو جب یہ ملک پاکستان، یہ ماں ہماری طرف دیکھ رہی ہے، جب اس ماں کے اوپر ہمارا فرض ہے، ہماری ذمہ داری ہے، تو ہم اس کو کیا دے رہے ہیں؟ کل کو یہ ملک اگر ہمیں کچھ نہیں دے پاتے، یار شرم کرو۔ یہ ملک جب سے بنا ہے کھا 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 کر ٹھونس کر ہمارے پیٹ پھٹنے پہ آ گئے ہیں۔ یہ ملک ابھی تک سروائیو کر رہا ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور یہ انشاءاللہ قیامت تک سروائیو کرے گا، بشرطے کہ اگر عام پاکستانی جاگ جائے۔ عمران خان صاحب از جسٹ اے فیس۔ اللہ نے ہمیں ایک چہرہ دیا ہے۔ اللہ، اور اگر جو بات کرتے ہیں گھٹیا لوگ آ کے نیچے کمنٹ سیکشن میں عمران خان تمہیں کیا دیتا ہے، مجھے کسی نے کیا دینا ہے؟ الحمدللہ الحمدللہ میرا گزارا الحمدللہ بہت خوبصورت ہے، مجھے کسی کی روپے ٹکے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو بات دل سے کی جائے وہ زبان پہ آتی ہے، کانسیکوینسز کی پرواہ نہیں۔ بات بہت لمبی ہو رہی ہے، اتنی باتیں ہیں یار، پالیٹکس کو ایک سائیڈ پہ رکھ کے دیکھو، اس ملک کے ساتھ کون سا ظلم ہو رہا ہے یار۔ forget about for second، forget about everything۔ اس ملک کو کھا کھا کر بیچ کر یہاں پہ بغیرتوں نے مے فیئر میں اپارٹمنٹس لیے۔ یار خدا را پوچھو تو صحیح کہ یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے آپ سپورٹ کریں، میں نہیں کہتا خان کو آپ بھاڑ میں بھیجیں، نہ بات کریں اس کی، لیکن آپ اپنے لیڈر سے تو پوچھیں بھائی کہاں سے آ رہا ہے۔ ہم مر گئے، ہم غریب سے غریب تر ہو رہے ہیں، تمہارے بچے امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں، کیسے؟ باپ، چچا کہتا ہے میرا باپ غریب آدمی، بھتیجی کہتی ہے میرا دادا امیر ترین آدمی۔ یار خدا کا نام لو، گدھے ہیں ہم سارے۔ اللہ نے کے بان، یار بات بہت لمبی ہوگی، انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔